अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम एक एसईओ ऑप्टिमाइज्ड पोस्ट या आर्टिकल किस तरह लिख सकते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास टाइटल है, यानी हमारे पोस्ट का कीवर्ड है। उसके बाद जब हम पोस्ट स्टार्ट करते हैं तो हमें फर्स्ट पैराग्राफ में इस कीवर्ड को मेंशन करना है या फिर इसके साइनोनाइम्स को फर्स्ट पैराग्राफ में लिख देना है। अब यहाँ इस पोस्ट में देखें, यहाँ पे भी कुछ वर्ड्स कीवर्ड के मेंशन हुए हैं। उसके बाद आपने मेटा डिस्क्रिप्शन में भी इस कीवर्ड को लिख देना है, इस कीवर्ड को या इसके साइनोनाइम को। तो वो भी हम इस वेबसाइट पे चेक करते हैं। यहाँ पे मैं इंस्पेक्ट में जाता हूँ तो वो भी हम चेक करते हैं। मैं यहाँ पे व्यू पेज सोर्स पे जाता हूँ, यहाँ पे मेटा डिस्क्रिप्शन है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बेस्ट वर्डप्रेस एसईओ प्लगइन एंड टूल्स। तो यहाँ पे भी कीवर्ड का कुछ हिस्सा मेंशन हुआ है। उसके बाद बात करते हैं कि हमारे पोस्ट में कितनी दफ़ा कीवर्ड को यूज़ करना चाहिए। तो अगर आपका पोस्ट या आर्टिकल 300 वर्ड्स का है तो उसमें आप 2 दफ़ा कीवर्ड को यूज़ कर सकते हैं, यानी हर 300 वर्ड्स में आपने 2 दफ़ा कीवर्ड को यूज़ करना है। अब थोड़ा सा नीचे जाते हैं, यहाँ पे इमेज भी पोस्ट में यूज़ हुआ है तो आपने इमेज को भी ऑप्टिमाइज़ करना है। अब इमेज को हम ऑप्टिमाइज़ किस तरह करते हैं। सबसे पहले जब आप इमेज को वर्डप्रेस में सबसे पहले जब आप इमेज अपलोड करते हैं पोस्ट में तो आपने इमेज को रिसाइज कर देना है और आपने इमेज की क्वालिटी इतनी ही रखनी है जितनी पोस्ट में इसकी ज़रूरत है। यहाँ पे हम इस इमेज का साइज़ देखते हैं तो यहाँ पे देखें इसकी विड्थ 680 है और हाइट 385। जब पोस्ट में या पेज में इमेज का साइज़ ज़्यादा हो तो आपका पेज या पोस्ट जल्दी लोड नहीं होगा, जो आपके वेबसाइट की एसईओ को इफ़ेक्ट करेगा। तो कोशिश करें जितना इमेज का साइज़ कम हो उतना ही आपके वेबसाइट की एसईओ के लिए बेहतर है, लेकिन इतने भी कम ना रखें कि इमेज की क्वालिटी ख़राब हो जाए। जब आप इमेज को रिसाइज करते हैं उसके बाद आप इमेज को रीनेम करें, यानी अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इस इमेज को अपने पोस्ट में यूज़ करूँगा तो इसको हम रीनेम करेंगे और यहाँ पे भी आपने कीवर्ड या कीवर्ड के कुछ वर्ड्स यहाँ पे टाइप करने हैं। अगर हम इस पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे मैं बेस्ट वर्डप्रेस एसईओ प्लगइन्स टाइप करूँगा। जब आप इमेज को रिसाइज करते हैं और रीनेम करते हैं फिर आप इसको अपनी वेबसाइट में अपलोड कर सकते हैं। अपलोड होने के बाद आपने इमेज को आल्ट का टैग देना है, ALT। आल्ट टैग यहाँ पे शो नहीं होगा, लेकिन इससे पोस्ट की एसईओ के स्कोर इंक्रीज़ होंगे। अब आल्ट टैग किस तरह देते हैं तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे सोर्स में इमेज का लिंक है, उसके बाद यहाँ पे आल्ट का टैग है ALT और यहाँ आल्ट के टैग में भी आपने कीवर्ड या कीवर्ड के कुछ वर्ड्स को यूज़ करना है। अगर आप वर्डप्रेस पे काम कर रहे हैं तो वहाँ पे जब आप इमेज को अपलोड करते हैं तो राइट साइड पे आल्ट का ऑप्शन होगा, वहाँ से आप आल्ट का टैग दे सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी कस्टम वेबसाइट की एसईओ कर रहे हैं फिर तो आपने डेवलपर को बता देना है। तो ये 3 फैक्टर्स इमेज के थे, तो इन 3 फैक्टर से आपका इमेज ऑप्टिमाइज हो जाएगा। जब आप पोस्ट लिखते हैं या आर्टिकल तो पोस्ट या आर्टिकल्स में आपने 300 से ज़्यादा वर्ड्स यूज़ करने हैं। अगर आपका पोस्ट या आर्टिकल 300 वर्ड्स का नहीं है तो जब आप वेबसाइट को ऑडिट करते हैं तो वहाँ पे लो कंटेंट का इशू शो होगा। अब बात करते हैं इंटरनल लिंक्स और
ایکسٹرنل لنکس، جب آپ پوسٹ میں اپنے ہی ویب سائٹ کے کسی دوسرے پوسٹ کو مینشن کرتے ہیں، یعنی اس کا لنک اپنے پوسٹ میں ایڈ کرتے ہیں، تو اس کو انٹرنل لنک کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل یہاں پہ ایک لنک ہے، میں اس کو اوپن کر کے دکھاتا ہوں۔ تو یہاں پہ دیکھیں یہ بھی WP بگنر کا ویب سائٹ ہے، لیکن پوسٹ ڈیفرنٹ ہے، یعنی اپنے ہی ویب سائٹ میں کسی دوسرے پوسٹ کے لنک کو یہاں پہ ایڈ کیا گیا ہے، اس کو انٹرنل لنک کہتے ہیں۔ اور ایکسٹرنل لنک کسی دوسرے ویب سائٹ کے لنک کو کہتے ہیں، چاہے وہ ویب سائٹ ہو، اور ایکسٹرنل لنک کسی دوسرے ویب سائٹ کے لنک کو اپنے پوسٹ میں مینشن کرنے کو کہتے ہیں۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس پوسٹ میں آل ان ون SEO پلگ ان کا ویب سائٹ، یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس پوسٹ میں آل ان ون SEO پیک کے ویب سائٹ کا لنک مینشن ہوا ہے، تو اس کو ایکسٹرنل لنک کہتے ہیں۔ جب آپ پوسٹ لکھتے ہیں تو آپ کے پوسٹ میں انٹرنل لنک اور ایکسٹرنل لنک دونوں ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے پوسٹ میں یہ لنکس ایڈ نہیں کرتے تو پھر آڈٹ کے دوران آپ کو ایرر شو ہوگا، اور آپ کے SEO کے اور آپ کے پوسٹ کے SEO سکورز اور آپ کے پوسٹ کے SEO سکورز افیکٹ ہوں گے۔ ایک اور فیکٹر ہے کہ آپ نے ویب سائٹ میں ایک اور فیکٹر ہے کہ آپ نے پوسٹ میں H1 کا ٹیگ ایک ہی بار یوز کرنا ہے۔ H کا مطلب ہوتا ہے ہیڈنگ۔ ویب سائٹ میں ہیڈنگ 6 ٹائپس کے ہوتے ہیں، H1 H2 H3 H4 H5 اینڈ H6۔ یہ ٹیگز ہیڈنگز کے لیے یوز ہوتے ہیں۔ تو آپ نے ویب سائٹ میں H1 کا جو ٹیگ ہے، تو آپ نے اپنے پیج پہ یا اپنے پوسٹ یا آرٹیکل میں H1 کا ٹیگ ایک ہی بار یوز کرنا ہے، اور اکثر H1 کا ٹیگ کی ورڈ کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اگر ہم اس کو انسپیکٹ کریں تو یہاں پہ دیکھیں یہ H1 کا ٹیگ یہاں پہ یوز ہوا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوسرے ٹیگز کو یوز کرنا ہے، جیسے H2 سے لے کر H6 تک آپ ٹیگز یوز کر سکتے ہیں۔ اگر ہم اس کو انسپیکٹ کریں تو یہاں پہ بھی H4 کا ٹیگ یوز ہوا ہے، تو اسی طرح آپ ڈیفرنٹ ٹیگز یوز کر سکتے ہیں ہیڈنگ کے لیے۔ یہاں پہ میں دوبارہ ریوائز کر دیتا ہوں، کی ورڈ یا ٹائٹل کے لیے آپ نے H1 ٹیگ کو یوز کرنا ہے۔ میٹا ڈسکرپشن میں آپ نے کی ورڈ یا کی ورڈ کے کچھ ورڈز یوز کرنے ہیں۔ آپ کا پوسٹ یا آرٹیکل 300 ورڈ سے کم نہیں ہونا چاہیے۔ پوسٹ کے فرسٹ پیراگراف میں آپ نے کی ورڈ یا کی ورڈ کے کچھ ورڈز لکھنے ہیں۔ ہر 300 ورڈز کے لیے آپ نے 2 دفعہ کی ورڈ یوز کرنا ہے۔ پوسٹ میں امیج یوز کرنے سے پہلے آپ نے اس کو کمپریس کر دینا ہے یا ریسائز کر دینا ہے۔ پوسٹ میں امیج یوز کرنے سے پہلے آپ نے اس کو ریسائز اور کمپریس کرنا ہے، اور اس کو رینیم کرنا ہے، اور اس میں آپ نے ALT یا ALT کا ٹیگ یوز کرنا ہے۔ پوسٹ یا آرٹیکل میں آپ نے انٹرنل لنک اور ایکسٹرنل لنک کو بھی یوز کرنا ہے۔ تو یہ کچھ پوائنٹس تھے، اس کو آپ لوگ نوٹ کریں، اور جب بھی آپ پوسٹ لکھتے ہیں یا کسی ویب سائٹ پہ SEO کا کام کرتے ہیں تو اس کو ضرور ریوائز کریں۔ ان پوائنٹس سے آپ کے پوسٹ کے SEO کی سکور انکریز ہو جائے گی۔ یہ پوائنٹس پوسٹ کے SEO کے جو سکورز ہوتے ہیں، ان پوائنٹس سے آپ کے پوسٹ کے SEO سکورز کافی حد تک انکریز ہو جائیں گے، اور آپ کا پوسٹ بالکل آپٹیمائز ہو جائے گا۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔